अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कौन से हैं वो पाकिस्तानी ड्रामास जिनको देखकर अच्छा और खुशगवार एहसास होता है। 2022 के फील गुड ड्रामास कब से नशर हुए, हमारे इस काउंटडाउन में आपको पता चलेगा। वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करके बेल के आइकन को भी क्लिक कर दें। ड्रामा दिल-ए मोमिन। दिल-ए मोमिन एक फील गुड सीरियल है। इसमें मदीहा इमाम ने डोमिनेटिंग लड़की का रोल प्ले किया, जिसने फैसल कुरैशी को कुछ ऐसे ट्रीट किया कि वो उससे शादी करने पर मजबूर हो गया। माया एक नौजवान और बागी लड़की है जिसकी मोमिन के साथ पहली बातचीत उसे एक ट्रांस में छोड़ देती है। मोमिन से बिल्कुल मुखालिफ होने के बावजूद माया अपने जज्बात से बाज नहीं आती, लेकिन मोमिन का दौर रवैया उसे बेचैन कर देता है। मोमिन की मोहब्बत और तवज्जो हासिल करने के लिए माया किसी भी हद तक जाने का फैसला करती है। मोमिन के ईमानदार और साले किरदार को अपने ज़ेरे असर करके आखिरकार उससे शादी कर लेती है। ड्रामा किस्सा मेहरबानों का। किस्सा मेहरबानों का ड्रामा माँ बाप के गलत फैसलों पर मुश्तमिल एक कहानी है। दरअसल ये कहानी उस वक्त की ज़रूरत है। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि बाज़ औक़ात माँ बाप भी अपनी औलाद के हक़ में सही फ़ैसले नहीं करते, जबकि हमें हमेशा यही कहा जाता है कि माँ बाप तो इंसान के लिए भला ही सोचते हैं। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि मावरा हुसैन यानी कि मेहरबानों की शादी अपनी भाभी के भाई के साथ वट्टे सट्टे में की जाती है। भाई और भाभी का बेटा होने के बावजूद घर नहीं चलता और दोनों में अलहदगी हो जाती है। साथ ही मेहरबानों की कसम खाते हैं कि उनकी बेटी को तलाक नहीं दिलाई जाएगी। मेहरबानों का शौहर बीवी को रुखसती का लालच देकर ले जाता है और उसको ज़मीन और जायदाद हथियाने के लिए इस्तेमाल करता है। यहाँ तक कि वो इस कदर गिर जाता है कि मेहरबानों पर पेट्रोल छिड़क कर उसे जलाने की कोशिश भी करता है। ड्रामे में बताया गया कि अहद व पैमा की लाज रखने के चक्कर में औलाद पर जुल्म और ज़्यादती नहीं करनी चाहिए। भले आपका प्रॉमिस टूट जाए, लेकिन आपकी औलाद का दिल ना टूटे। ड्रामा दिल आवेज़। दिल आवेज़ एक रोमांटिक फील गुड सीरियल है। इस ड्रामे में आप अपनों में रहकर भी अजनबी किरदार की दिल छू लेने वाली कहानी देखेंगे। ड्रामे को मदीहा शाहिद ने लिखा है, जबकि इसके हिदायतकार मजहर मोइन हैं। ड्रामे के अहम किरदारों में किंजा हाशमी, आफान वहीद, सेमी राहील, काशिफ महमूद और दीगर शामिल हैं। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे एक नौजवान लड़की की कहानी जो अपनी कम उम्री के बावजूद भी बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ देती है। लड़की बाप के होते हुए यतीमों की सी ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हो जाती है, लेकिन जब इसको इसका प्यार मिलता है तो इस डर से उसको नहीं अपनाती कि लोग समझेंगे कि ये अपनी माँ जैसी है जो एक लड़के के साथ अफेयर चला रही है, जो किसी की खातिर उसे छोड़ गई थी। बात करेंगे हम ड्रामा बन्नो की। बन्ना 2022 का सीरियल है। इसमें आप एक टॉक्सिक मदर इन लॉ यानी सास को देखेंगे जो बहू को तलाक दिलाकर अपनी ही भांजी को घर ले आती है। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि बाज़ औक़ात सास इस कदर टॉक्सिक हो जाती है कि अपने बेटे की खुशियां भी नहीं देखती और बहू की दुश्मनी में आकर घर को आग लगा देती है। इस ड्रामा सीरियल में आप बहुत सारी फैमिली पॉलिटिक्स को सॉल्व होता भी देखोगे और सास का एक ऐसा रूप कि लड़कियां सास के नाम से ही खौफ खाने लग जाएं। आप देखेंगे कि किस तरह इंसान की ज़िंदगी में बहुत सारे टॉक्सिक रिलेशंस आते हैं जिन्हें डील करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप इस ड्रामा सीरियल में बहुत सारी नाकाबिले फरामोश कहानियाँ सुनेंगे। ड्रामा सीरियल वो पागल सी के हिदायतकार सैयद फैसल बुखारी हैं। इसकी कहानी सादिया अख्तर ने लिखी। ड्रामे में हीरा खान पहली मर्तबा एक लीड रोल में हैं। ड्रामे में बहुत मज़े की सिचुएशन है। एहसन हयात की बेटी की शादी की तैयारियां चल रही होती हैं। ऐसे में वो शाज़मा ऑफिस की मुलाजिमा से निकाह करके घर पहुंच जाते हैं। बाप को शाज़मा के साथ देखकर सारा और उनकी बहन बेला हैरान रह जाती हैं। एहसन पूछे जाने पर कहते हैं, आप चाहती थी मैं शादी कर लूं, मैंने आपकी ख्वाहिश पूरी कर दी है। वो अपनी बेटियों की तरफ देखते हुए कहते हैं, हालात ही कुछ ऐसे हुए हैं कि मुझे मजबूरी में शादी करना पड़ी, आप लोगों को बता नहीं सका। एहसन अपनी बेटियों को बताते हैं कि मैंने शाज़मा से निकाह कर लिया है। दूसरी शादियों के बाद बेटियों का क्या मुकाम होगा, ये ड्रामा देखकर जानिएगा। ड्रामा मुश्किल में आप यकीनन खुद को खोया हुआ पाओगे, क्योंकि ये सीरियल जकड़ देने वाली है। एक गलती इंसान की पूरी ज़िंदगी पर राज नहीं करती। एक शादी कपल जो कि सिर्फ ख़ानदानी इज़्ज़त के तहफ़्फ़ुज़ के लिए शादी के बंधन में बंधने पर राज़ी हुए, एक ऐसे रिश्ते के साथ उनकी कोशिशों के बावजूद जिसका खुद कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। सबूर अली और ज़ैनब शबीर की अदाकारी में मुश्किल समीन और हरीम के दरमियान दोस्ती की कहानी है, जिसका इम्तिहान उस वक्त होता है जब हरीम की फराज से यकतरफा मोहब्बत उसे बेहतरीन दोस्त से अपने जज्बात की वकालत करने पर मजबूर करती है। समीन और फराज, जिसका रोल खुशहाल खान ने अदा किया, जब समीन अपना वादा पूरा करने की कोशिश करती है
تو حریم کے لیے حالات دل ٹوٹنے، دھوکہ دہی اور بدلہ لینے کی وش میں چینج ہو جاتے ہیں۔ اس ڈرامے میں آپ کو ملیں گے خوبصورت بہروز سبزواری، سیف حسن، عصمت زیدی، شگفتہ اعجاز اور لیلا واسطی۔ ڈرامہ بختاور۔ بختاور ایک ریئل اور پرفیکٹ سٹوری ہے۔ بختاور ایسی لڑکی کی کہانی ہے جو اپنوں کے ستم سے گھبرا کر اپنی ماں کے ساتھ آبائی گاؤں سے بھاگ آئی، لیکن جب لڑکی کے روپ میں نوکری اور کام کی تلاش شروع کی تو لوگوں کی ہولناک نگاہوں نے پیچھا نہ چھوڑا، تو اس نے ان سب پریشانیوں سے بچنے کے لیے لڑکے کا روپ دھارا۔ لوگوں کو اس ڈرامے میں دلچسپی محسوس ہو رہی ہے، وہ اسے پسند کر رہے ہیں، لیکن کیا آپ سب یہ بات جانتے ہیں کہ ڈرامہ ایک سچی کہانی پر بنایا گیا ہے؟ لاہور کی رہائشی فرحین اشتیاق نے اپنی بیٹی کو پالنے اور لوگوں کی ہوس کا نشانہ بننے سے بچنے اور اپنی بچی کو بچانے کے لیے مرد کا روپ دھار لیا تھا، اور یہ روپ وہ 9 سال تک دھارے رہیں۔ ہمارے معاشرے میں ایک عورت کا اکیلا رہنا کتنا دشوار ہے، یہ سبھی جانتے ہیں۔ عورت چاہے کنواری ہو یا شادی شدہ، ہوس کے پجاری اس کا اس دنیا میں رہنا اجیرن کر دیتے ہیں۔ جب حالات کچھ قابو میں آتے ہیں، بہتری پیدا ہوتی ہے، تو فرحین اپنی کہانی دنیا کے سامنے پیش کرتی ہے۔ ڈرامہ سیریل عشق لا۔ عشق لا ہم ٹی وی کی پیشکش ہے۔ یہ ڈرامہ ہائی ریٹنگ لے کر کامیاب ترین رہا۔ کہانی کا محور اس کے ٹائٹل عشق لا یعنی عشق کی نفی سے ظاہر ہے، جو اس کے 3 مرکزی کرداروں کی زندگی سے پردہ اٹھاتی ہے، جو ہر لحاظ سے ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ سجل علی نے شنایا کا کردار نبھایا ہے، جو ایک ہمدرد بہادر خاتون ہے۔ اذان سمیع خان نے اذلان کا کردار ادا کیا، جس کا تعلق اشرافیہ سے ہے، لیکن وہ کامیاب بزنس مین ہونے کے ساتھ خود پسند، مغرور اور خدا پر یقین نہ رکھنے والا نوجوان ہے۔ اذلان شنایا کا تعلق دوستی سے شروع ہو کر محبت، شادی اور آخر میں عشق میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ تیسرا اور میرے نزدیک سب سے اہم یمنا زیدی کی جانب سے نبھایا گیا ازکا کا کردار تھا، جو ان لوگوں کی جدوجہد کی عکاسی کرتا ہے جو معاشرے میں نچلے طبقے سے تعلق رکھنے کے باوجود اپنی محنت اور خلوص سے کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ ایک لڑکی کو دیکھیں گے جس کا نام ازکا ہے۔ وہ صرف اپنے یقین کی وجہ سے زندگی میں بہت آگے پہنچ جاتی ہے۔ شنایا کی موت، ازکا کا ڈاکٹر بننا، پھر اذلان سے کاغذی نکاح، اس کہانی کے بہت سپر ٹویسٹ تھے۔ ڈرامہ اے مشتاق خاک۔ اے مشتاق خاک سیڈ سینز، اپنی منفرد لو سٹوری اور ملحد ہیرو کی وجہ سے لائم لائٹ میں رہا۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ کو ایتھزم پر روشنی ڈال کر دکھایا جائے گا۔ ڈرامہ سیریل میں ایک لڑکی بہت ہی زیادہ ریلیجیس ہے، جو کہ نماز بھی پابندی سے پڑھتی ہے۔ اس کے ایک مرشد بھی ہیں جو کہ اسے ہر وقت رہنمائی کرتے رہتے ہیں، اور اس کا نام ہے دعا۔ دوسری طرف اس سے جو لڑکا محبت کر بیٹھتا ہے، وہ نہ ہی خدا پر یقین رکھتا ہے، نہ ہی جنت اور جہنم پر یقین رکھتا ہے، لیکن ہینڈسم ہے بلا کا اور امیر بھی ہے۔ دوسری طرف دعا ایک نرم دل لڑکی ہوتی ہے جو قسمت پر پختہ یقین رکھتی ہے، اور اس کا اللہ پر بھی ایمان ہے۔ ایسے میں ضدی فیروز خان ڈرامے میں بھی مستجاب کے رول میں بہت ایگریسو نظر آ رہے ہیں۔ ان کو دیکھ کر لگتا ہے کہ وہ ابھی ہیروئن کی جان لے لیں گے۔ یہ ڈرامہ بہت دلچسپ ہے۔ اس میں فیروز خان کے مد مقابل ثنا جاوید نے مرکزی کردار ادا کیا، جو اس سے پہلے خانی میں بھی ان کے ساتھ کام کر چکی ہیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر۔ میرے ہمسفر کسی ٹپیکل سنڈریلا سٹوری کے جیسا تھا، جس میں آپ دیکھیں گے ایک لڑکی، یعنی کہ ایسی لڑکی جو کہ واقعی میں بہت فیمنن ہے۔ اس میں آپ ہانیہ عامر کو دیکھو گے۔ ہانیہ عامر بہت ہی زیادہ مظلوم ہے، اپنی تائی سے ہر وقت پٹتی رہتی ہے، لیکن ہے بہت معصوم اور اوپر سے خوبصورت بلا کی۔ اس ڈرامہ سیریل میں وہ اپنی تائی کے ہاتھوں بہت زیادہ ذلیل ہوتی ہے، لیکن تائی کا بیٹا اس کا ہو جاتا ہے فین اور اس سے کرنا چاہتا ہے شادی۔ ایسے میں وہ اپنی تائی کو بھی کوئی لفٹ نہیں دیتا۔ آپ کو اس ڈرامہ سیریل میں سنڈریلا ٹائپ بہت سارے سین نظر آئیں گے جو کہ بہت ہی زبردست ہیں، اور کہانی میں آپ کو بہت سارے ٹویسٹ ایسے بھی ملیں گے جہاں پر آپ کو ہیرو کی طرف سے وہی رسپانس ملے گا جو آپ اس لمحے پر چاہتے ہوں گے۔ یعنی ڈرامے کو زیادہ پرولونگ کیے بغیر ساس کا بدلہ پورے ایپیسوڈ میں دکھایا جائے گا۔ ویسے عموماً ڈراماز میں یہ ہوتا ہے کہ آخر میں ساس کو پاگل بنا دیا جاتا ہے یا اسے اچانک اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے، پر اس ڈرامے میں ساس کی پھینٹی ساتھ ساتھ ہی لگے گی۔ آپ کو کیسا لگا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور ہاں، چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔